अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम इनवाइटेड थे शाहीन मैच मेकर सर्विस हम पे, ये सोच रहे थे कि इसके ऊपर हम जो काम कि करें, इसको मोहम्मद करें यूसुफ ने स्टार्ट, हमें लेकिन इनवाइट किया लोगों को था। एक जगह पर बहुत ही इकट्ठा अच्छा करना या सेमिनार लोगों था। को लेकर तो आना मैंने ये बड़ा मुश्किल कहा काम है, आज क्योंकि आप हर लोगों बंदा के अपनी साथ बिजनेस आज में की भी मसरूफ है और एक्टिविटी इसका शेयर नोबल करती कॉज हूँ, एंड इट्स टोटली तो पब्लिक मेरे साथ इंटरेस्ट रहिएगा। है। तो इस तरह के इवेंट्स लोग कर भी रहे हैं, कम हैं, लेकिन हमारा जो टारगेट है वो है ख़ानदानी निज़ाम की बेहतरी के लिए। ख़ानदंदे का मसला है और बड़े कम लोग ऐसे हैं जो अच्छे ख़ानदानी निज़ाम में चल रहे हैं, जो आज भी अपनी रूट के साथ जुड़े हुए हैं, अपने आबा व अजदाद के साथ जुड़े हुए हैं। ये मसले हर घर के मसले हैं, तो कोशिश यही है कि इनके ऊपर थोड़ा सा एड्रेस किया जाए। और हमारे कुछ गेस्ट आ रहे हैं, कुछ जो सीनियर्स हैं वो भी यहाँ पर हाजिर हो चुके हैं और कुछ लोग आप भी आ भी रहे हैं। मैं तलावत का स्टार्ट करता हूँ, तलावत से, और उसके बाद मैडम मुशरा साहिबा आपसे कुछ आगे बात करेंगी। उसके बाद फिर हम अपने साइकोलॉजिस्ट के साथ, अपने एजुकेशनिस्ट के साथ, उसके बाद हम सेमिनार का इनकाद करते हैं कि भाई ये इश्यूज सोसाइटी में हैं, हम ये समझ रहे हैं, एंड रिजल्ट ये है, इसका हल ये है। सिर्फ ये बताना कि भाई फलाना मसला है, मार धाड़ है, ये वो सभी बता देते हैं, हल कोई नहीं सोचता, हल कोई नहीं बताता। तो हमने बेसिकली उसकी तरफ जाना है। हमारा मोटिव ये है कि हल निकालना है सोसाइटी का, इसी सोसाइटी में रहते हुए। किस्म के प्रॉब्लम हो गए कि को खुद को एजुकेट करना है। जब आप लोग हमें रिव्यूज देंगे, आप हमें बताएंगे कि मसले मसाइल क्या हैं, उन मसलों को लेकर जब हम एजुकेशनिस्ट के पास जाएंगे, हमें उनका हल पता चलेगा। तो हम खुद भी एजुकेट हो रहे हैं, सोसाइटी को भी करें, ताकि इतनी सारी नेगेटिविटी, इतने सारे मसले मसाइल में से कोई एक तो उठकर पॉजिटिव बात करे। जो लोग सही काम कर रहे हैं उन्हें प्रोजेक्ट करने वाला कोई नहीं है, उनको दिखाने वाला ही कोई नहीं है। अगर कोई अच्छा कॉज कर भी रहा है तो उसका रिजल्ट ये होता है, आपके सामने है। तो बेसिकली हम अच्छाई को खुद, हम ऐसे ऑडियंस हैं, हम लोग सनसनीखेज खबरों के उस पर भी बीवी शक करती है। जो बेचारी सही बीवी होती है, जो घर से वाकई जॉब करने जाती है, उस पर भी घर वाले भी शक करेंगे, उसका हस्बैंड भी शक करेगा। क्यों? क्योंकि उसको दिखाया ही ये क्या है। तो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, ट्राई टू प्रमोट पॉजिटिव थिंग्स। जितनी चीजें, मतलब इस कॉज के लिए नहीं, हमेशा लाइफ में प्लीज कोशिश करें कि जितनी चीजें अगर पॉजिटिव हम कर सकते हैं ना, वो मैक्सिमम करें। उसका इम्पैक्ट हमारी अपनी जाती लाइफ पे ये होगा कि हम पॉजिटिव होते चले जाएंगे, हमारा घर का माहौल पॉजिटिव होता चला जाएगा। तो बस इसी तरह की चीजें हैं जो कि हम यहाँ पे बैठेंगे, सीखेंगे, सिखाएंगे, आप हमें सिखाएंगे, हम आपको सिखाएंगे। ठीक है? तो जरूरत है। मुआशरा तभी तरक्की करता है जब घरों में सुकून होता है। वो सुकून हमें सड़कों पे नजर आता है, वो हमें ऑफिस में नजर आता है, और फिर वही सुकून फैलता हुआ मुल्क को रिप्रेजेंट करता है। तो हम दावा देते हैं काजी साहब से कि वो आएँ, तशरीफ लाएँ और बताएं कि किस तरह से हम मजबूत रिश्ता और मजबूत पाकिस्तान को बेहतर तरीके से प्रोजेक्ट कर सकते हैं। को अपना उस्ताद समझता हूँ। एक उस्ताद ने एक शागिर्द को सीट पर बिठा दिया है और मैं उसी वक्त से बड़ा परेशान हूँ। सच्ची बात है, मैं पीछे बैठने वाला आदमी हूँ, उन्होंने मुझे यहाँ बिठा दिया। और फिर बर्नार्ड शाह ने कहा था कि तुम अपने बच्चों को अपने अहद की तालीम न दो, क्योंकि ये तुम्हारे ज़माने के लिए पैदा नहीं किए गए। उसका कौल उसके हलक से निकला, खलक तक गया, और आज वो फलक पर पहुंचा हुआ है। आज के 10 साल के बच्चे की 10 उंगलियों पर पूरी कायनात रक्सा है, उसका सीना राजों का तफीना है, मालूमाते आमा का खजीना है। हमारे मर्दों को चाहिए कि औरतों की ताजीम करें, और जो मर्द औरतों की ताजीम नहीं करते, उनकी इज्जत नहीं करते, वो सबसे पहले अपनी माँ, अपनी बहन, अपनी बेटी के वजूद की नफी करते हैं। ये सिलसिले सारे मजबूत उस वक्त होंगे जब हम टूटे हुए दिलों को जोड़ेंगे। ताहा, यासीन, मुजम्मिल, अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल पाक बेटी से चली। बेटी हमारी नस्लों की अमीन है, बेटी के कदमों में जन्नत है। ये जहेज जो गैर मुस्लिम की रस्म है, हमारी नहीं है, दीन इस्लाम की नहीं है। आप उसका जो विरासत का हिस्सा बनता है उसको दें, उसके घर में प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम पैसे की है। एहसास, जिस मुआशरे में एहसास और अदब खत्म हो जाए वो मुआशरा मुर्दा। और आप लोगों ने गौर किया, जो हमारी सोसाइटी है ये है जातियात पे, इज्तमाई नहीं है। मैं मुझे चाहिए, मैं करूं, मैं ऐसे करूं, मैं वैसे करूं। नो, एहसास खत्म हो गया है और हमें ये नहीं पता है, अमल नहीं करते। मेरी बीवी मेरे बच्चों को जन्म देने की पाबंद है, दूध पिलाने की पाबंद नहीं है। मेरे गंदे कपड़े धोने की पाबंद नहीं है, मेरा गंदा वॉशरूम धोने की पाबंद नहीं है, मेरे गंदे वॉशरूम धोने, गंदे कपड़े धोने, खाना पका के मुझे देने की पाबंद नहीं है। उसका मुआवजा कौन देता है? लेकिन बदबख्ती ये है, वो किसी शायर ने कहा था कि तियां लई परदेस में बाबल, पुत्रा लई जागीरा, दुख सुख सहना ते उफ ना कहना, ये तियां दियां तकदीरां। हम बेटी को बेटी नहीं समझते। अब मेरी गौर से जरा बात सुनिएगा कि मेरी हकीकी बेटी कौन सी है। यस, जो बेटी मेरे घर में 20, 22, 24, 30 साल रहती है वो मेरी बेटी नहीं है। मेरी बेटी मेरी बहू है।
تضاد کیا ہے؟ اب غور کریں ذرا. تضاد یہ ہے کہ میری بیٹی کسی کے گھر میں جائے تو راج کرے, کسی کی بیٹی میرے گھر میں آئے بہو بن کے نوکرانی رہی ہے. کہاں کا اصول ہے یہ؟ فطرت کے خلاف ہے. اگر آپ اپنی بہو کو بیٹی بنا لیں, آپ کے کسی گھر میں کوئی مسئلہ نہیں آئے گا. بیٹی کے لاڈلے نے رکھی ہے وہ ہے ازواجا لتسکنوا الیہا, تاکہ وہ سکون حاصل کرے, تاکہ وہ اطمینان حاصل کرے. وجعل بینکم مودۃ ورحمہ, اللہ فرماتے ہیں پھر ہم ہی ہیں جو ان کے درمیان مودت اور رحمت کو پیدا کرتے ہیں. تو سب سے بنیاد جو خالق کائنات اللہ عز و جل نے رکھ دی ہے, اگر ہم اس کو ہی وائلیٹ کر دیں, جیسے سر فرما رہے تھے کہ روٹیاں پکانا بنیادی چیز ہی وائلیٹ کر گئے, لتسکنوا الیہا, سکون ہی نہیں ہے رشتے کے اندر. اس میں اب اور پیرامیٹرز آ جاتے ہیں, پڑھی لکھی ہے نہیں ہے, ان پڑھ ہے جاہل ہے, کماتی ہے نہیں کماتی ہے, ورکنگ وومن ہے ہاؤس وائف ہے, کیا ہے. بٹ دا مین پوائنٹ از دیٹ اگر سکون نہیں ہے گھر کے اندر تو پھر اس خاندان کا پروان چڑھنا, اس نسل کا آگے بڑھنا, اس زندگی کا آگے تسلسل چلنا, اس خاندانی نظام کے اندر ذہنی تفاوت اور اس کا ذہنی اطمینان جب برقرار نہیں رہے گا تو معاشرے کے اندر ایک اچھے کامیاب اور پروکار شہری پیدا کرنا بھی مشکل ہو جائے گا. جب اماں ابا ماں باپ ایک پیج پر نہیں ہے, ویسے تو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ بھی ایک پیج پر رہتی ہے, کیوں جلامہ صاحب ایسے ہی ہے تو, لیکن گھر کے اندر اگر والدین وہ بچوں کی پرورش کرتے ہوئے لتسکنوا الیہا, سکون برقرار رکھیں, اور ایمان ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا لتسکنوا الیہا کہ سکون حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رشتہ بنایا ہے. تو میں آپ کی عزت کرتا ہوں, آپ میری عزت کریں. سب سے بنیادی رشتہ ہمیں ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنی ہے, احترام کرنا ہے, ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے. ہمارے اور بہترین اپنے گھروں کو چلا سکتی ہیں. اس کے لیے آپ سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں ایک اچھا تربیت یافتہ ماحول پیدا کریں, اپنے اندر بھی صبر اور استقامت پیدا کریں, اور اپنے معاشرے میں اس چیز کو ڈیولپ کریں. یہ رشتہ خالی ایک مرد نہیں بناتا, ایک عورت بھی رشتہ اتنا ہی مضبوط بناتی ہے. اس میں خالی سارا کنٹریبیوٹ مرد پہ نہیں دیا جا سکتا کہ مرد ہی آپ کے رشتے اور آپ کی فیملی, آپ کے خاندان, ساری رسپانسبلٹیز اس کے اوپر ہیں. ہم نے اپنی رسپانسبلٹیز خود نبھانی ہے. ان سب کا حساب ہم نے اپنی ذات کا حساب اللہ کے آگے جا کے خود دینا ہے. اس وجہ سے اگر ہم لوگ کولیگز کے ساتھ بہترین ہوتے ہیں, ہم اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ بہترین ہوتے ہیں اور اپنے سے زیادہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اپنے گھر والوں کے ساتھ ہم بدترین ہوتے ہیں, اور پھر ہم یہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ گھر والے ہمارے متعلق زبان بھی نہ کھولیں. تو بہترین شخص وہ ہے خیر الناس من ينفع الناس, تو ہم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے بہتر ہے. ہم نے مذاہب بنائے ہوئے ہیں, ہم نے مسالک بنائے ہوئے ہیں, جبکہ ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کی طرف سے تو صرف ایک اسلام آیا ہے, ہم نے اس کے مختلف ایڈیشن بنا لیے ہوئے ہیں. آپ کو خالص دین کی طرف پلٹنا ہے, خالص دین پر عمل کرنا ہے. خالص دین اللہ کی کتاب قرآن مجید کے اندر ہے, اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڈوائز حدیث کی شکل میں موجود ہے, اور یہ قیامت تک باقی رہنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا عنوان بہت اچھا تھا اور رشتوں کے ریلیٹڈ بات ہو رہی تھی, تو سوچنا چاہیے اور پازیٹیو ہی رشتوں کو لے کے چلنا چاہیے. اور جیسے کہ ہمارے بہت سارے سینئرز مولانا صاحب اور ڈاکٹر صاحب نے بہت ساری باتیں کی ہیں, دیکھا جائے تو بہت ساری لڑکیاں ایسی ہیں کہ جن کے گھروں میں وہ بہت کچھ برداشت کر رہی ہوتی ہیں, مگر وہ بولتی نہیں ہیں. بعض بات آپ کے خاندان میں بھی آ جاتے ہیں کہ نہیں آپ نے کمپرومائز کر کے چلنا ہے, جو کچھ بھی ہو جائے آپ نے رشتہ یہ نبھانا ہے, اور وہ رشتہ نبھاتی بھی ہیں. اور میں ان ماؤں کو, ان بہنوں کو سلام پیش کرتی ہوں جو آج تک یہ رشتے نبھاتی آ رہی ہیں, وہ کمپرومائز کر کے چل رہی ہیں. وہ کیونکہ دیکھتی ہیں کہ ہمارے بچے ہیں, ہماری فیملی ہے, ہمارا خاندان ہے, تو اس لیے سب سے پہلے خاندان کا دیکھنا بہت ضروری ہے. ایک خاندان اچھا ہو جس میں آپ اپنی بیٹی کی شادی کر رہے ہو, وہ خاندان اچھا ہوگا تو آپ کی بیٹی سکھی رہے گی. پازیٹیو سوچتے ہوں گے تو آپ کی بیٹی سکھی رہے گی, ورنہ نہیں. تو اس لیے جو رشتہ جہاں بھی کریں بس دونوں خاندان اچھے ہوں, آپ اچھا رشتہ کریں. اپنے بچی کو سوچ یہ دے کے بھیجیں کہ آپ نے پازیٹیو رہنا ہے, مگر یہ نہیں ہے کہ آپ نے سب کچھ برداشت کرنا ہے. اور لڑکوں کو بھی چاہیے کہ وہ پازیٹیو سوچیں. اور یہ جو واقعی باہر ماحول بہت خراب ہو چکے ہیں, لڑکیاں بھی ویسی ہو چکی ہیں اور لڑکے بھی ویسے ہی ہیں. لڑکیاں بھی باہر افیئر چلا رہی ہیں, لڑکے بھی چلا رہے ہیں. اور ہم یہی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے, نیک عمل کرنے کی توفیق دے, اور ہم اسلام کے عمل کو فالو کریں, دین اسلام پہ چلیں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء اسلام پر عمل کریں, اور حضرت تیجا کے بھی اصولوں پہ عمل کریں. جس طرح انہوں نے زندگیاں گزاری سادگی کے ساتھ, ہم بھی ویسے ہی گزاریں. اور آج کا سیمینار جو ہم ختم کر رہے ہیں وہ ختم ہو رہا ہے ہماری چائے پہ. اور جتنے بھی ہمارے سینئر پرسن یہاں پہ آئے ہوئے ہیں ماشاء اللہ بہت ایوینٹیو تھے, اور سب نے بہت پازیٹیولی رول ادا کیا, اور سب نے بہت اچھی اسپیچ کی. ہم چاہیں گے کہ ہم ان سب کو فالو کریں اور ان کی باتوں کو دھیان سے سوچیں بھی, اور اپنی فیملیوں میں بھی یہ ڈیولپ کریں.